बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। निसाब सर्फ के सबक नंबर 4 से आज आगाज़ करेंगे। आज हम कलमा की 6 अक़साम पढ़ेंगे। कलमा की 6 अक़साम हमने देखा था कि कलमा की मुख्तलिफ अक़साम होती हैं, जिनमें से 6 अक़साम और 6 अक़साम को भी हमने 2 तरीके से पढ़ा था। आज हम कलमा की 6 अक़साम पढ़ेंगे। ये किस तरकीब से बनी हुई है? हरूफ असलिया और हरूफ ज़ायदा के एतबार से कलमा की 6 अक़साम होती हैं। कौन कौन सी? सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद फी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मजीद फी, खुमासी मुजर्रद और खुमासी मजीद फी। इन्हीं 6 को कलमा की 6 अक़साम कहा जाता है। तंबीह, अगर कलमा में हरूफ असलिया 3 हों तो उस कलमा को सुलासी मुजर्रद सुलासी कलमा कहते हैं। 4 हरूफ असलिया हों तो रुबाई कहते हैं। 5 हरूफ असलिया हों तो खुमासी कहते हैं। फिर अगर इन हरूफ असलिया के साथ कलमा में कोई जायद हरफ भी हो तो उसे मजीद फी कहते हैं, और अगर जायद हरफ ना हो तो उसे मुजर्रद कहा जाता है। बात साफ और वाज़ेह होगी। यानी अगर 3 हरफ असली है तो वो सुलासी है और उसमें मजीद फी भी नहीं है, अजाफी कोई जायद हरफ नहीं है, फिर उसे मजीद फी नहीं, मुजर्रद कहेंगे। और अगर उसमें कोई जायद हरफ है तो फिर उसे सुलासी मजीद फी कहेंगे। लेकिन अगर 4 असली हरूफ है तो फिर उसे रुबाई कहेंगे, और अगर उसमें कोई जायद हरफ नहीं है तो रुबाई मुजर्रद, और अगर उसमें कोई जायद हरफ है तो उसे रुबाई मजीद फी कहेंगे। इसी तरह से अगर 5 हरूफ असलिया हैं तो उसे खुमासी कहते हैं। फिर अगर उसमें कोई कलमा जायद हरफ का भी है तो उसे खुमासी मजीद फी कहेंगे, और अगर जायद हरफ नहीं है तो खुमासी मुजर्रद कहलाएगा। हम थोड़ा तफसील से देखते हैं। सुलासी मुजर्रद वो कलमा जिसमें हरूफ असलिया 3 हों और कोई जायद हरफ न हो, जैसे नसरा, मदद की उस एक मर्द ने, ये बर वजन है फ़अला के, और ज़ैदुन बर वजन है फ़अलुन के, और इन दोनों लफ्जों में कोई भी जायद हरफ नहीं है, इसलिए इसको सुलासी मुजर्रद कहेंगे। वो कलिमा जिसमें हरूफ असलिया 3 हो और कोई जायद हरफ भी हो उसे सुलासी मजीद फी कहा जाता है, जैसे अकरमा ताज़ीम करना, और इसका वजन क्या है? अफ़अला, और सिराजुन चराग बरवजन फ़िआलुन। अकरमा में हमजा और सिराजुन में अलिफ जायदा है। रुबाई मुजर्रद वो कलिमा जिसमें हरूफ असलिया 4 हों और कोई जायद हरफ ना हो उसे रुबाई मुजर्रद कहा जाता है, जैसे ज़लज़ला हिलाना बर वज़न फ़अलला, और जरदकुन रोटी का टुकड़ा बर वज़न फ़अललुन। इसमें 4 हरूफ असलिया हैं, इसमें 2 लाम है, फा कलमा, ऐन कलमा और लाम अव्वल और लाम सानी, 2 लाम है, ठीक है। और रुबाई मजीद फी वो कलिमा जिसमें हरूफ असलिया 4 हों और कोई जायद हरफ भी न हो, जैसे तज़ंदक़ा ज़िंदीक़ होना बर वज़न तफ़अलला, और सिमसारुन यानी दल्लाल बर वज़न फ़िअलालुन। इनमें ता और अलिफ जायदा है, यानी तफ़अलला और तज़ंदक़ा में ता जायदा है और सिमसारुन में अलिफ जायदा है, क्योंकि तफ़अलला में फ़अलला फा ऐन और 2 लाम ये तो हरूफ असलिया है और ता जायदा है, और फ़िअलालुन में फा ऐन लाम अव्वल और लाम सानी ये हरूफ असलिया है, और 2 लामों के दरमियान वाला जो अलिफ है ये जायदा है। खुमासी मुजर्रद
وہ کلمہ جس میں حروف اصلیہ 5 ہوں اور کوئی زائد حرف نہ ہو، جیسے جحمریشن بوڑھی عورت، بر وزن فعللیل، ٹھیک ہے، تو یہ خماسی مجرد کہلایا۔ خماسی مزید فی وہ کلمہ جس میں حروف اصلیہ 5 ہوں اور کوئی زائد حرف بھی ہو، جیسے خندریسن پرانی شراب، بر وزن فعللیل، اس میں فا کلمہ، عین کلمہ، لام اول اور لام دوم اور لام سوم، یہ تو حروف اصلیہ ہیں، لیکن لام دوم اور لام سوم کے درمیان والا جو یا ہے یہ زائد ہے، اس لیے اس کو خماسی مزید فی کہتے ہیں۔ ہماری آج کی ویڈیو اگر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو رہی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھے انداز میں پڑھایا جا رہا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب، بیل آئیکن کو آن کر کے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجئے تاکہ جو لوگ بھی مستند ذرائع سے درس نظامی کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکیں۔ اور ہماری یہ یونیورسٹی جامعہ سمدانیہ آپ کے لیے ایک آسانی کا راستہ لے کر آئی ہے، آپ آن لائن گھر بیٹھے درس نظامی اور دیگر اسلامی کورسز کر سکتے ہیں بآسانی، لیکن خاص بات یہ ہے کہ آپ کو ہر کورس کے مکمل ہونے پر ایک عدد سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا، جو کہ عام اداروں میں دستیاب نہیں ہے، کیونکہ باقی ادارے باقاعدہ طور پر جامعہ کی شکل میں نہیں ہوتے، عام طور پر جو ہوتے ہیں۔ فائدہ: خماسی مجرد و مزید فی صرف اسماء ہوتے ہیں، افعال خماسی نہیں ہوتے، یہ بات یاد رکھنے والی ہوتی ہے۔ یعنی اب یہ کام کی بات کیا ہے اس کے اندر کہ جو ابھی ہم نے کلمہ کی 6 اقسام کے اندر جو پڑھا، ٹھیک ہے، ثلاثی، رباعی اور خماسی، اور پھر ہر ایک کی 2 قسمیں، یہ 6 قسمیں بنی۔ ان میں سے جو ثلاثی دونوں ہیں، جو رباعی دونوں ہیں، یہ تو افعال ہوں گے، لیکن خماسی جو ہیں دونوں یہ افعال نہیں ہوتے، خماسی مجرد بھی فعل نہیں ہوتے، خماسی مزید بھی فی بھی فعل نہیں ہوتے۔ تنبیہ: اگر فعل ماضی کا صیغہ واحد مذکر غائب مجرد ہو تو اس سے مشتق ہونے والے تمام افعال و اسماء بھی مجرد ہی کہلائیں گے، اگرچہ ان میں زائد حرف بھی استعمال ہو رہے ہوں، اور اگر مزید فی ہوں تو مزید فی ہی کہلائیں گے، جیسے ضربہ ثلاثی مجرد ہے لہذا یضرب ضارب مضروب وغیرہ بھی ثلاثی مجرد ہی کہلائیں گے۔ اسی طرح دحرجہ کیونکہ رباعی مجرد ہے اس لیے یدحرج مدحرج مدحرج وغیرہ بھی رباعی مجرد ہی کہلائیں گے۔ وعلی ھذا القیاس آج کی نشست اختتام پذیر ہوتی ہے، پھر ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔